बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत उमर फ़ारूक के दौरे खिलाफत में दो नौजवान हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की महफ़िल में दाखिल होते ही महफ़िल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, या उमर, ये वो शख्स है। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनसे पूछते हैं कि क्या किया है उस शख्स ने। या अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया है। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, क्या कह रहे हो, इसने तुम्हारे बाप का कत्ल किया है। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस शख्स से मुखातिब होकर पूछते हैं, क्या तूने उनके बाप को कत्ल किया है। वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया है इनका बाप। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछते हैं, किस तरह कत्ल हुआ। वो शख्स कहता है, या उमर, इनका बाप अपने ऊँट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था। मैंने मना किया, बाज नहीं आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा उसके सर में जा लगा और वो मौके पे ही मर गया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, फिर तो कसास देना पड़ेगा। मौत है उसकी सज़ा, मौत है इसकी सज़ा। ना फ़ैसला लिखने की ज़रूरत, और फ़ैसला भी ऐसा अटल कि जिस पे किसी बहस व मुबाहिसे की कोई गुंजाइश नहीं। ना ही उस शख्स से उसके कुंबे के बारे में कोई सवाल किया गया और ना ही ये पूछा गया कि ताल्लुक़ किस शरीफ ख़ानदान से है। ना ही पूछने की ज़रूरत महसूस की गई, इनका ताल्लुक़ किसी मोअज़्ज़ज़ कबीले से तो नहीं, माशरे में इनका क्या रुतबा या क्या मकाम है। इन सब बातों से भला हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को क्या मतलब। क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का है तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर कोई असर अंदाज नहीं हो सकता, और ना ही कोई अल्लाह की शरीयत के तनफीज़ के मामले पर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को रोक सकता है। हत्ना के सामने उमर का अपना बेटा ही क्यों ना कातिल की हैसियत से आ खड़ा हो, कसास तो उससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पर जिसके हुक्म से ये ज़मीन और आसमान खड़े किए गए हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बता आऊँ कि मैं कत्ल कर दिया जाऊँगा। उनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं, मैं उसके बाद वापस आ जाऊँगा। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, कौन तुम्हारी ज़मानत देगा कि तुम सहरा में जाकर वापस आ जाओगे। मजमे पर एक खामोशी सी छा गई। कोई भी ऐसा नहीं था जो उसका नाम तक भी जानता हो, उसके कबीले के बारे में, उसके खेमे या उसके घर के बारे में कुछ भी जानता हो। कौन ज़मानत दे सकता है इसकी। क्या ये 10 दिरहम की उधार या ज़मीन के टुकड़े या किसी ऊँट के सौदे की ज़मानत का मामला है। हरगिज़ नहीं, इधर तो एक गर्दन की ज़मानत की बात हो रही है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाएगा, और कोई भी तो ऐसा नहीं कि जो अल्लाह की शरीयत की तनफीज़ के मामले में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एतराज़ करे या फिर उस शख्स की सिफारिश के लिए खड़ा हो जाए, और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारशी बनने की सोचे भी। महफिल में मौजूद सहाबा पर एक खामोशी सी छा गई। इस सूरत हाल से ख़ुद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी मुतासिर हैं, क्योंकि उस शख्स के हालात ने सबको हैरत में डाल कर रख दिया। क्या उस शख्स को वाकई किसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए, या उसकी बीवी बच्चों को भूखा मरने के लिए छोड़ दिया जाए, या फिर उसको बग़ैर ज़मानती के वापस जाने दिया जाए। वापस ना आया तो मकतूल का खून राएगा जाएगा। ख़ुद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी सर झुकाए अफसरदा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर सर उठाकर इल्तिजा भरी नज़रों से नौजवान की तरफ देखते हैं। इसको माफ़ कर दो। नौजवानों ने अपना आखिरी फ़ैसला बग़ैर किसी झिझक के सुना दिया। नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप को कत्ल करे उसको कैसे छोड़ दें, ये तो हो ही नहीं सकता। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक बार फिर मजमे की तरफ देखकर बुलंद आवाज़ से पूछते हैं, ए लोगो, है कोई तुम में से जो इसकी ज़मानत देगा। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने ज़ुहद और सिद्क़ से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं, मैं ज़मानत देता हूँ उस शख्स की। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, अबू ज़र, उसने कत्ल किया है। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपना अटल फ़ैसला सुनाते हैं, चाहे कत्ल ही क्यों ना किया हो। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जानते हैं उसे, अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नहीं जानता। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो फिर किस तरह तुम ज़मानत दे रहे हो। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैंने इसके चेहरे पर मोमिनों की सिफ़ात देखी है और मुझे लगता है ये झूठ नहीं बोल रहा। इंशाल्लाह ये वापस लौट कर आएगा।
عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ابو ذر دیکھ لو، اگر یہ 3 دن میں لوٹ کر نہ آیا تو مجھے تمہاری جدائی کا صدمہ سہنا پڑے گا۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں امیر المومنین پھر اللہ مالک ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے، کچھ ضروری تیاریوں کے لیے، بیوی بچوں کو الوداع کہنے کے لیے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے اور پھر اس کے بعد قصاص کی ادائیگی کے قتل کیے جانے کی غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے۔ پھر 3 راتوں کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھلا کیسے اس امر کو بھلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک ایک لمحہ گن گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت شہر الصلاۃ الجامعہ کی مناد پر جمع ہو گیا۔ نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین اور لوگوں کا مجموعہ اللہ کی شریعت کے نافذ ہونے کے لیے جمع ہو چکا تھا۔ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں کدھر ہے وہ آدمی؟ ابو ذر غفاری نے مختصر سا جواب دیا مجھے کوئی پتہ نہیں یا امیر المومنین۔ حضرت ابو ذر غفاری نے آسمان کی طرف دیکھتے ہیں جدھر سورج کو ڈوبنے کی جلدی ہے۔ محفل میں ہوک کا عالم تھا، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا تھا کہ آج کیا ہونے والا ہے۔ یہ سچ ہے کہ ابو ذر غفاری عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں بستے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے جسم کا ایک ٹکڑا بھی مانگے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر نہ کریں اور کاٹ کر ابو ذر کے حوالے کر دیں۔ لیکن ادھر معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کی بجا آوری کا ہے، کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا، نہ ہی کسی کی حیثیت اور صلاحیت کی پیمائش ہو رہی ہے، حالات اور واقعات کے مطابق نہیں اور نہ ہی زمان اور مکان کو بیچ میں لا کر۔ قاتل نہیں آتا تو ضامن کی گردن جاتی نظر آ رہی ہے، مغرب سے چند لمحات پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ ہی مجموعہ بھی اللہ اکبر کا ایک بھرپور نعرہ لگاتا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں اے شخص اگر تو لوٹ کر نہ بھی آتا تو ہم تیرا کیا کر لیتے؟ نہ ہی تو ہم تمہارا گھر جانتے ہیں اور نہ ہی کوئی تمہارا پتہ جانتا تھا۔ وہ بولا امیر المومنین اللہ کی قسم بات آپ کی نہیں، بات اس ذات کی ہے جو سب ظاہر اور پوشیدہ کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجیے میں آ گیا ہوں اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح صحرا میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درخت کا سایہ ہے نہ ہی پانی کا نام و نشان۔ میں قتل کر دیے جانے کے لیے حاضر ہوں، بس مجھے ڈر یہ تھا کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں وعدہ کا ایفا ہی اٹھ گیا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف رخ کر کے پوچھا ابو ذر تم نے کس بنا پر اس کی ضمانت دی تھی؟ حضرت ابو ذر غفاری نے کہا اے عمر مجھے اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں لوگ یہ نہ کہہ دیں کہ اب ان لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا، پھر ان 2 نوجوانوں سے پوچھا اب تم کیا کہتے ہو؟ نوجوان جن کا باپ مرا تھا روتے ہوئے بولے اے امیر المومنین ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اس کو معاف کرتے ہیں، ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں عفو اور درگزر بھی اٹھا لیا گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر کہہ کر پکار اٹھے اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کرتے ہوئے نیچے گرنے لگے اور فرمایا اے نوجوانوں تمہارے عفو اور درگزر پر اللہ تعالیٰ تمہیں جزائے خیر دے۔ اے ابو ذر اللہ تجھے اس شخص کی مصیبت میں مدد پر جزائے خیر دے، اور اے شخص اللہ تعالیٰ تجھے اس وفائے عہد اور صداقت پر جزائے خیر دے، اور اے امیر المومنین اللہ تجھے تیرے عدل اور رحم دلی پر جزائے خیر دے، آمین۔ امید ہے کہ آپ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔